बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नशा की आदत ख़त्म करने के लिए, नशा करने से निजात पाने के लिए या किसी को निजात दिलवाने के लिए आपकी खिदमत में कुछ नहायत ही मुजर्रब और नहायत ही तेज़ वादब अमलियात पेश करने हैं, और दुआ भी करूँगा और उम्मीद भी करता हूँ कि अल्लाह ताला आपको इसमें कामयाबी अता करेगा, और जिसके लिए आप ये पढ़ेंगे अल्लाह ताला उसको इस मर्ज़ से निजात अता फरमाएगा। तो बहुत सारे ऐसे अमलियात हैं, बहुत सारे जो मेरे पास मौजूद हैं। अब वो तमाम अगर मैं एक ही करके बनाऊँ तो फिर बहुत सारी वीडियोस बन जाएंगी, और अगर मैं तमाम को एक ही वीडियो में शामिल करूँ तो फिर वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। तो दोनों चीज़ों को कम करके, यानी कि वीडियो लंबी भी नहीं करेंगे और मुख्तलिफ वीडियोस भी नहीं बनाएंगे, एक ही वीडियो में आपको दो अमल मैंने बताने हैं, और बाकी जो अमलियात हैं वो आपको मैं इंशाल्लाह यूट्यूब चैनल पे इसके डिस्क्रिप्शन में आपको डाल दूँगा। इसके अलावा अगर आप कमेंट सेक्शन में अगर चाहेंगे तो वहाँ पे भी उसको आपको बता दूँगा, और कोशिश ये करूँगा कि ये जो अमलियात दीगर हैं, कुरानी आयात ही हैं, तो उनको अपनी वीडियो के लास्ट में मैं एक तस्वीर बना के उसको लगा दूँगा, ताकि आप वहाँ से उसको पढ़ लें और पढ़ने के बाद आप उससे फ़ायदा हासिल कर सकें। लेकिन उससे पहले जो ज़रूरी है वो ये है कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं, और मैंने देखा है कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं कि जो वज़ाइफ बताते हैं वो वज़ाइफ करते नहीं हैं, और ऐसे वज़ाइफ बहुत सारे उन लोगों को बताते हैं जो उन्होंने किए ही नहीं होते। तो आपने कोशिश ये करनी है, और हमेशा ये कोशिश करें कि आप उस शख्स से अमल पूछें जिसने वो अमल किया है, और उस शख्स का बताया हुआ अमल ही करें कि जिसने खुद अमल किया है। कि जिसने खुद अमल नहीं किया, जो खुद उसका आमिल ही नहीं है, जिसने उसको पढ़ा ही नहीं है, वो अगर आपको उसकी इजाज़त भी देता है तो उसकी इजाज़त भी आपको कोई फ़ायदा नहीं देगी। अमल आपको फ़ायदा दे सकता है, लेकिन जो आमिल और जो उसकी इजाज़त है वो आपको कोई फ़ायदा नहीं देगी, क्योंकि उसके पास अमल है ही नहीं। उसके पास अल्फाज थे, जो अल्फाज उसने आपको दे दिए, ना उसके पास अपने पास फैज़ था, ना वो आपको वो फैज़ दे सकता है। तो इसलिए आपने ये कोशिश करनी है हमेशा कि ऐसे ही शख्स का आप अमल करें या वजीफ़ा करें जो उसने कम अज़ कम खुद किया हो। तो सूरह यासीन का एक अमल है जो आपको बताना है। तो सूरह यासीन का इस मकसद के लिए तो मैंने कभी अमल नहीं किया, लेकिन सूरह यासीन एक ऐसी सूरत है कि आप इसको जिस मकसद के लिए भी पढ़ते हैं ये काम करता है और फ़ायदा पहुंचाती है, और हर कोई सूरह यासीन को पढ़ता है और हर कोई इससे फैज़ पाता है। इसके अलावा एक और अमल भी है, तो वो आपको खिदमत में मैं पेश करूँगा। तो सूरह यासीन जो है, इसका अमल वैसे दीगर मकासद के लिए तो अक्सर मैं इसको पढ़ता ही रहता हूँ, सुबह शाम ही हम इसको पढ़ते हैं। अल्लाह ताला का कलाम है, तिलावत करनी चाहिए, तो इस मकसद के लिए नहीं पढ़ा, लेकिन उम्मीद करता हूँ कि अगर आप पढ़ेंगे तो आपको फ़ायदा हासिल होगा। जो दूसरा अमल है वो पहले आप सुन लें, वो भी बहुत ही मेरे एक प्यारे भाई हैं, उन्होंने बताया है, और मुझे यकीन है कि ये अमल आपके लिए फ़ायदा मंद होगा। तो ये अमल क्या है कि आपने 11 मरतबा दुरूद इब्राहीम पढ़ना है, उसके बाद आपने 41 मरतबा सूरह फातिहा यानी अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन इस सूरत को पढ़ना है। उसके बाद 41 मरतबा सूरह इखलास यानी कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद इस सूरह वारका को पढ़ना है। उसके बाद आपने 3 मरतबा सूरह जुमा, कुरान मजीद फुरकान हमीद के 28वें पारे में है, और 2 रुकू हैं इसके। युसब्बिहु लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्दिल मालिकिल कुद्दूसिल अज़ीज़िल हकीम 3 मरतबा इस सूरत को आपने पढ़ना है। और उसके बाद आपने 3 मरतबा सूरह रहमान अर्रहमानु अल्लमल कुराना खलक़ल इंसाना अल्लमहुल बयान ये सूरत आपने पढ़नी है। और उसके बाद आपने 300 मरतबा दुरूद गौसिया अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन मादिनिल जूदी वल करमी व आलिहि व बारिक व सल्लिम 300 मरतबा आपने ये दुरूद पाक पढ़ना है। उसके बाद आपने 11 मरतबा दुरूद इब्राहीम पढ़ लेना है। ये अमल आपने सोमवार के दिन, जुमेरात के दिन और जुम्मा वाला दिन, आपने इन 3 दिनों में आपने 3 दिन एक हफ्ते में आपने ये अमल करना है। जुमेरात को भी करना है, जुमे को भी करना है, और सोमवार को भी करना है। इशा के बाद ये अमल आप अमल करें। ज़्यादा होता है कि अलर्जी भी होती है, शोर भी नहीं होता, और हमारे पास वक्त भी होता है। तो ये अमल आपने
کرنا ہے جب آپ یہ عمل کرنے لگیں تو کرنے سے پہلے اپنے پاس پانی، مٹھائی یا کوئی چیز کھانے پینے کی رکھ لیں۔ جب عمل آپ یہ پڑھ لیں اس کے بعد آپ نے 3 مرتبہ پھونک مار کر دم کر دینا ہے، اور وہ جو پانی، کھانے پینے کی جو بھی چیز ہے وہ جس کو آپ نے کھلانی ہے یا پلانی ہے اس کو آپ دے دیں۔ اگر کوئی اپنے لیے بھی عمل کرنا چاہے تو وہ خود بھی کر سکتا ہے۔ تو یہ عمل آپ نے 90 روز تک جاری رکھنا ہے، انشاءاللہ اس کے ساتھ آپ کو کامل فائدہ حاصل ہوگا۔ جو سورہ یاسین شریف کا عمل ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے سورہ یاسین کو مبین کے ساتھ پڑھنا ہے، اور یہ بہت ہی پرانا عمل ہے، بہت سارے لوگ اس کو کرتے آ رہے ہیں اور یہ بہت ہی پاورفل عمل ہے۔ تو طریقہ کار اس کا یہ ہے کہ آپ نے پہلے اپنے پاس پانی رکھ لینا ہے۔ اس کا طریقہ تھوڑا سا علیحدہ ہے کہ اپنے پاس آپ نے ایک بوتل لیں، اس پہ آپ نے پانی ڈال لینا ہے۔ اب آپ اپنے پاس پانی رکھ لیں اور سورہ یاسین کی تلاوت شروع فرما دیں۔ پہلے آپ 11 مرتبہ درود پاک پڑھ لیں، اس کے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم، یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین، یہاں سے پڑھنا شروع کر دیں۔ جب پہلا مبین آئے گا وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي إِمَامٍ مُبِينٍ، تو وہاں سے آپ نے پھر سورہ یاسین کو شروع سے پڑھنا ہے، لیکن بسم اللہ آپ نے نہیں پڑھنی، بسم اللہ صرف پہلی مرتبہ ہی پڑھنی ہے، اس کے بعد پھر آپ نے یاسین سے ہی شروع کرنا ہے کہ وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي إِمَامٍ مُبِينٍ یاسین والقرآن الحکیم پڑھتے آئیں۔ پھر آگے آپ دوسرے مبین پر پہنچیں گے وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ، پھر شروع سے ہو جانا ہے یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین، پھر پڑھتے آئے۔ پھر آپ تیسرے مبین پر آئیں گے انی اذا لفی ضلال مبین، شروع سے ہو جائیں یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم، پڑھتے آئیں۔ پھر آپ چوتھے مبین پر آئیں گے ان انتم الا فی ضلال مبین یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم، پھر آپ شروع سے پڑھتے جائیں، اور اس کے بعد آپ جائیں گے 5ویں مبین پر انہ لکم عدو مبین یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم، پڑھتے جائیں، اور اس کے بعد آپ جائیں گے 6 مبین پر ان هو الا ذکر وقرآن مبین یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم، شروع سے آپ پڑھتے جائیں۔ پھر آپ جائیں گے 7ویں مبین پر اولم یری الانسان انا خلقناه من نطفۃ فاذا هو خصیم مبین یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین، پڑھتے آئیں، اور فسبحان الذی بیدہ ملکوت کل شیء والیہ ترجعون، یہاں پہ آپ اپنی صورت جو ہے وہ مکمل کر لیں۔ اب یہ جو پانی آپ کے پاس تھا اس کو آپ نے جب آپ پہلے مبین پہ جائیں گے تو آپ نے ایک پھونک مار لینی ہے، جب دوسرے مبین پہ جائیں گے تو آپ نے دوسری پھونک مار لینی ہے، جب تیسرے مبین پہ جائیں گے تو آپ نے تیسری پھونک مار لینی ہے، جب آپ چوتھے مبین پہ جائیں گے تو آپ نے چوتھی پھونک مارنی ہے، اور جب آپ 5ویں مبین پہ جائیں گے تو آپ نے 5ویں پھونک مارنی ہے، جب آپ 6ٹھے مبین پہ جائیں گے تو آپ نے 6ٹھی پھونک مارنی ہے، جب آپ 7ویں مبین پہ جائیں گے تو آپ نے 7ویں پھونک مارنی ہے، اور اس کے بعد جب آپ شروع سے لے کر اینڈ تک سورہ یاسین پڑھیں گے تو سورہ یاسین مکمل کرنے کے بعد آپ نے 8ویں پھونک مارنی ہے، اور اس کے بعد جب آپ 11 مرتبہ درود پاک پڑھ لیں تو آپ نے 9ویں پھونک مارنی ہے، یعنی کہ آپ نے اس دوران 9 پھونکیں پانی پہ مارنی ہے۔ اب جس دن آپ نے جو پانی پہلے دن رکھا ہے جس بوتل میں جس برتن میں اسی کو آپ نے اپنے پاس رکھنا ہے، اور ہمیشہ آپ نے اسی پر ہی دم کرنا ہے، اور وہ پانی آپ نے اس پہ اور ڈالتے جائیں، اور وہ پانی آپ نے اپنے پاس رکھنا ہے، وہ بوتل بھی آپ نے تبدیل نہیں کرنی، اور وہ جو پانی جو آپ نے دم کر لیا ہے یہ آپ نے مطلوبہ شخص کو پلانا ہے، 1 بار 2 دفعہ 3 مرتبہ اس کو پلاتے رہیں۔ اگر وہ آپ کے پاس نہیں ہے 1-2 دن بعد آتا ہے تو جب آئے آپ اس کو پلا دینا ہے، اگر وہ آپ کے پاس 8 دن کے بعد آتا ہے تو آپ نے 8ویں دن ہی اس کو پانی پلا دینا۔ عمل آپ نے یہ روزانہ کرنا ہے، عمل آپ کا یہ 41 دن کا ہے، اور پانی آپ نے 41 دن لازمی نہیں کہ آپ نے 41 مرتبہ ہی اس کو پلانا ہے، کہ آپ نے 41 دن تک یہ عمل کرنا ہے، اور اس دوران جتنا زیادہ ہو سکے وہ پانی پیے، لیکن اگر کوئی ناغہ ہو جاتا ہے تو عمل میں کوئی فرق نہیں پڑے گا، اور آپ اس کو پانی جتنی مرتبہ ہو سکے پلاتے رہیں۔ انشاءاللہ 41 دنوں کے عمل کے بعد
جو شخص ہے جس میں یہ عادت ہے اور یہ بری عادت اس کو لگی ہوئی ہے، اللہ تعالیٰ اس کو اپنے محبوب علیہ السلام کے صدقے قرآن پاک کی برکت سے اور بزرگوں کی دعاؤں سے اللہ تعالیٰ اس کو اس سے نجات عطا فرمائے گا۔ بہت شکریہ، اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے۔